अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं एक नई कहानी, आगोश सितमगर। आयशा नूर की लिखी हुई है। लेकिन कहानी शुरू करूँ इससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। वो तेजी से भागकर लिफ्ट में पहुंची। इससे पहले कि लिफ्ट बंद होती, लिफ्ट में पहले से ही एक बहुत ही खूबरू हैंडसम सूटेड बूटेड टाई शाई लगाए, हाथ में महंगी तरीन ब्रांडेड रिस्ट वॉच पहने, सफेद रंगत तीखे नैन नकोश क्लीन शेव, अपनी तमाम तर मर्दाना वजाहत लिए एटीट्यूड में खड़ा, उस पर मुहित सरसरी नजर डाल के सामने मुंह कर दिया। बला की संजीदगी थी चेहरे पे। खुद को सिंड्रेला कहने वाली बुशरा को लगा जैसे उसके सपनों का राजकुमार ही है। अपनी मुस्कुराहट को दबाते वो शहजादे जैसी आन बान शान रखने वाले से मुखातिब हुई जिसने एक गलत निगाह तक उस पर नहीं डाली थी अभी तक। तुम मेरा पीछा करते यहाँ भी आ गए? ब्रेक सी खनकती आवाज थी। एक्सक्यूज मी, ये क्या बकवास की आपने? वो हैरान होते उससे मुखातिब हुआ। वो भी कम हसीन नहीं थी। छोटी सी नाक, गोल फेस, गालों पे पड़ता डिंपल, बारीक होठ, सिल्की खुले बाल, ब्लू टॉप जिसकी हाफ आस्तीन से छिलकती दूधिया रंगत बाजू, ब्लैक टाइट जीन्स, मुकाबिल को भी शाने चारों खाने चित चित करने वाली। जी बिल्कुल तुम। अभी अपनी लैंड क्रॉस से मुझे टक्कर मारने वाले थे। अमीर हो तो किसी की भी जान ले लोगे। एक हाथ में फाइल्स पकड़े दूसरी हाथ की उंगली नचा नचा के उससे बहुत ही एटीट्यूड में बात कर रही थी। तुम्हारा दिमाग खराब तो नहीं हो गया? मेरी गाड़ी के आगे आज तो कोई भी नहीं आया था। इतने में लिफ्ट का दरवाजा खुल गया। निकलते समय बुशरा की हील निकल गई थी उसके पाँव से, मगर उसे जल्दी थी। टाइम निकला जा रहा था इंटरव्यू का। बारान से तो सर थाम के रह गया था कि बला थी एवी गले पड़ रही थी। बला थी तो खूबसूरत, मगर अचानक से लिफ्ट के फ्लोर पर उसे हील नजर आई। मैडम को इतनी जल्दी थी कि जूता भूल गई। आफत कहीं की। एक तो पहले लेट हूँ, ऊपर से इस लड़की ने दिमाग खराब कर दिया। कुछ दिन पहले ही बारान अहवान ने ये कंपनी खरीदी थी। कुछ एम्प्लॉय नहीं रखने थे। आज वो ऑफिस ट्रैफिक जैम की वजह से लेट हुआ। एक तो मूड पहले ही खराब था, दूसरा इस लड़की ने कर दिया। तो मिस सिंड्रेला, आई मीन बुशरा रियाज मुस्कुरा के जल्दी से दुरुस्तगी करती बोली, जी तो मिस बुशरा रियाज, आपकी जॉब पक्की हुई। आप इस कंपनी के बॉस बारान ऐवान की पर्सनल असिस्टेंट के तौर पे है। इस कंपनी की सीईओ ने बारान के कहने पर खुद इंटरव्यू लिया था और आज ही फाइनल करना था। पीए अर्जेंट नीड थी उसकी। सर अहमद ने उसके तेजी और होशियारी देखते फाइनल कर दिया। बुशरा तो इंतहा की बुलंदियों पे खुश थी। पहले ही इंटरव्यू में पास हो गई। वो बहुत ही पुरजोश होती निकली थी वहां से। अहमद, इंटरव्यूज हो गए? मुझे आज ही फाइनल रिजल्ट चाहिए। असिस्टेंट की अर्जेंट नीड है। कितने काम है जो पेंडिंग पड़े हैं। समझ नहीं आ रहा क्या करूं क्या ना करूं। आप बेफिक्र रहे सर। आपकी पीए फाइनल हो गई है। वो कल से ही आपको ज्वाइन करेंगी। बारान ने उसे घूरा। मुझे नहीं, कंपनी को। और आपने लड़की ही क्यों रखी? मेल में भी तो रख सकते थे। तो बस गर्ल्स ही थी इस इंटरव्यू के लिए, तो मैंने एक बहुत ही तेज लड़की लगी थी और आपके लिए भी परफेक्ट, आई मीन कंपनी के लिए। उसकी घोड़ी पर अपनी बात दुरुस्त करता बोला। ओके, कल देखेंगे, कहता वो लैपटॉप पर मतवज्जा हुआ था। आप ही घर आते ही बुशरा ने पूरा घर सर पर उठा लिया था। क्या हो गया तुम्हें? क्यों शोर डाला हुआ है तुमने? उसकी बड़ी बहन अनुषा बोली। आप ही बुशरा अपनी बहन के कांधे से पकड़कर गोल गोल घुमाने लगी। अरे छोड़ो मुझे। वो खुद को उसकी गिरफ्त से आजाद करवाया और अपने चकराते सर को थामा। कौन सी खुशी में ये पागलपन सवार है सर पे?
آپ ہی مجھے جاب لگ گئی ہے، کل سے ہی اسٹارٹ ہے، وہ خوشی سے چیخ کر بولی اور زور سے گلے لگا لیا انوشا کو۔ کیا پہلے انٹرویو میں اس کی جاب لگ گئی؟ یہ سن کر انوشا بھی سچ میں حیران ہی ہوئی تھی۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ یہ تو بہت بڑی زیادہ خوشی کی بات ہے، انوشا نے اس کا کاندھا تھامتے ہوئے بھیگے لہجے میں کہا۔ آپ ہی بہت بڑی کمپنی ہے اور میری پرسنل اسسٹنٹ کی جاب لگی ہے۔ ابھی تک تو میں نے باس بھی نہیں دیکھا، مگر میں خواہش کر رہی ہوں کہ باس بہت ہی زیادہ ہینڈسم اور ان میریڈ ہو، وہ پرجوش انداز میں بولی۔ پاگل واگل تو نہیں ہو؟ ایسے باس نا فلموں، ڈراموں یا ناول میں ہوتے ہیں جو بہت ہینڈسم ہوتے ہیں اور انہیں اپنی پی اے سے پیار ہو جاتا ہے۔ انوشا اس کا مذاق اڑاتے بولی۔ ہاں بس تم بس میرا مذاق ہی اڑاتی رہنا، دیکھنا کوئی شہزادہ ہی آئے گا۔ شہزادے کے نام سے اس کی آنکھوں کے سامنے باران کا عکس لہرایا، جیسے آج اس کا لفٹ میں ٹکراؤ ہوا تھا، وہ تو جیسے اس کے خیالوں میں ہی کھو گئی۔ اس کی پرکشش پرسنالٹی شہر میں جکڑتی گئی۔ ہیلو، کہاں چلی گئی ہو؟ اسے اچانک سے کھویا ہوا پا کر انوشا نے اس کا کاندھا جھنجھوڑا۔ کہیں نہیں بھوک لگی ہے، کھانا گرم کر دے، کہتی وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ زندگی میں اتنی محرومیاں دیکھنے کے باوجود بھی وہ ایک زندہ دل لڑکی تھی، اس نے کبھی بھی حالات کے سامنے ہار نہیں مانی تھی۔ انوشا اور بشرا دو بہنیں تھی، دونوں ابھی چھوٹی سی ہی تھی جب ان کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور اپنے چاچا کے رحم و کرم پہ ہی پلی بڑی تھی۔ چاچا کا رویہ تو ان کے ساتھ بہت ہی شائستہ اور پرخلوص تھا، مگر اس کی چاچی کو ہمیشہ سے ان سے دقت رہتی تھی۔ انوشا نے بڑی بہن کا نہیں بلکہ ماں کا فرض نبھایا، بشرا کا وہ بہت بڑا سہارا رہی تھی۔ ہر تکلیف وہ خود پہ جھیل لیتی تھی، مگر بشرا کو کبھی گرم ہوا لگنے نہیں دیتی تھی۔ انوشا نہیں پڑھ لکھ پائی، مگر بشرا کی تعلیم کے لیے اس نے خود کی تعلیم کو قربان کر دی تھی۔ بشرا میٹرک میں تھی جب انوشا کا رشتہ آیا۔ انوشا بشرا کی وجہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اکیلی رہ جائیں گی اور ساتھ ہی اس کی تعلیم بھی ادھوری رہ جائے گی۔ سلیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا تھا، رشتہ دار میں صرف ایک اس کی ماں ہی تھی جو کہ کافی بوڑھی تھی۔ اس کی چاچی کو تو بس اسے گھر سے نکالنے کی جلدی تھی، اس لیے اس نے اس کے چاچا کی ایک نہ چلنے دی اور اسے سلیم کے ہمراہ رخصت کر دیا۔ انوشا لاکھ نہ چاہنے کے باوجود بھی سلیم کے سنگ رخصت ہو گئی۔ شروع میں تو انوشا کا رویہ سلیم کے ساتھ بہت کھینچا کھینچا تھا، اسے لگتا تھا وہ بشرا اسے اس کی وجہ سے دور ہو گئی ہے، مگر سلیم کے پیار اور خلوص نے اس کا دل موم کر دیا۔ وہ بشرا کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتی تھی، جس سے سلیم نے آمادگی ظاہر کر دی اور جلد ہی وہ بشرا کو بھی اپنے گھر لے آئی۔ اگرچہ ان کے چاچا کو اعتراض تھا، مگر انہوں نے پھر بھی بشرا کو اپنے ساتھ رکھ لیا اور اس کی چاچی ان سے جان ہی چھڑانا چاہتی تھی، سو اس لیے بشرا کو وہ بآسانی سے اپنے گھر لے آئے۔ سلیم نے بشرا کو چھوٹی بہن کا ہی درجہ دیا، اس کی تمام تعلیمی اخراجات بھی اٹھائے بنا کسی عذر کے۔ وقت گزرتا رہا، ان کے حالات بھی سازگار ہوتے رہے، پہلے سے بہت بہتر ہو گئے۔ انوشا کو اللہ نے دو بچوں سے بھی نوازا، ایک بیٹا اور ایک بیٹی، اور بشرا نے بھی اپنی ایم اے کی ڈگری مکمل کر لی۔ اب اس کا ارادہ کسی بڑی سی کمپنی میں جاب کرنے کا تھا، جس کے لیے اس نے اخبارات میں ایڈ دیکھنا شروع کر دیے، اور فائنلی اسے ایک بڑی کمپنی کی جاب نظر آ گئی، اور آج ہی اس نے اپنا پہلا انٹرویو دیا تھا اور فوراً ہی سلیکٹ بھی ہو گئی۔ رات کے کھانے کے بعد بشرا اپنے کمرے میں تھی، جاب کی خوشی اسے سونے ہی نہیں دے رہی تھی۔ کل کے لیے اچھے کپڑے نکال کر پریس کیے، ساری تیاری کرنے کے بعد بستر پہ گری سونے کے لیے، اور پھر اس کے سپنوں کا راجکمار اس کی آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ اس کے خوابوں کا شہزادہ گھوڑا دوڑاتا دگڑ دگڑ اس کی طرف آ رہا تھا، اور وہ سنڈریلا بنی خوبصورت سی فراک پہنے کھڑی تھی۔ اس کا شہزادہ گھوڑے سے اتر کر اس کے پاس آتا ہے، اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتا ہے اور ایک سینڈل اس کے سامنے رکھتا ہے۔ بشرا خود کو سنڈریلا تصور کی، ایک پیر میں سینڈل پہنے دوسرے پیر خالی لیے کھڑی تھی۔ جیسے ہی وہ دوسری سینڈل پہنتی ہے، دونوں سینڈل میچ ہو جاتی ہے۔ وہ خوشی سے اس شہزادے کی طرف دیکھتی ہے، شہزادہ سر اٹھا کر دل سے دیکھتا ہے، وہ ہو بہو باران کی شکل جیسا تھا۔ وہ اٹھ کر اسے گلے سے لگا لیتا ہے۔ وہ خیالی پلاؤ بنا رہی تھی جب اس کے سر پہ انوشا نے چپت مار کر اسے حقیقی دنیا میں واپس کھینچ لاتی ہے، اور اس کا سارا خیالی پلاؤ دھرا کے دھرا رہ جاتا ہے۔ بشرا، نکل آؤ خوابوں کی دنیا سے، حقیقت میں رہنا سیکھو،
तुम्हारी नौकरी करना सलीम को जरा पसंद नहीं है। वो चाहते अब तुम्हारे हाथ पीले कर दे। तुम्हें अब अपने घर की हो जाना चाहिए। ये नौकरियां करके कुछ नहीं हासिल होने वाला। आपी प्लीज, ये मेरी ख्वाहिश थी। प्लीज प्लीज सलीम भाई से कहे ना, मुझे जॉब करने दे। वो रोनी सूरत बनाती बोली। मैंने बात की है उनसे, मगर वो तुम्हारी शादी के हवाले से सोच रहे। जो भी तुम्हारे ख्वाब में है अपने शहजादे के घर जाके पूरे करना। अनुषा को ने उसके पास बैठते उसे समझाते कहा, मेरे लिए ना मेरे ख्वाबों का ही शहजादा ढूंढना है। खबरदार, जो कोई मिडिल क्लास फैमिली से नहीं होना चाहिए। बुशरा उंगली दिखाती बोली। अच्छा, तो फिर अब तुम चाहती हो तुम्हारे लिए महलों का शहजादे का तलाश करे? अनुषा ने बड़ी आंखें करते हुए कहा। हाँ, उसने भरपूर मुस्कुराते हुए और शर्माते हुए कहा। फिर से उसकी आंखों के सामने बारान का अक्स लहराया। आप ही, वैसे आज मैं एक शहजादे देखा था कंपनी में। इतना हैंडसम और डैशिंग था। इतने महंगे कपड़े पहने हुए थे उसने, और हाथ में इतनी कीमती घड़ी पहनी, और उसके जूते। बुशरा बहुत ही जोशीले अंदाज में बयान कर रही थी, और अनुषा तो बस पागलपन देख रही उसका हैरत से। वो लिफ्ट में मेरे पास खड़ा था। बस बस बुशरा, ये लोग हमारी पहुंच से बहुत दूर है। तुम भी दूर रहना इनसे। ये लोग हमें अपने घर की जीनत नहीं बना सकते। हाँ, अलबत्ता हमारा फायदा जरूर उठा सकते। मेरी ये बात याद रखना, तुम धोखा ना खा बैठना इन अमीरजादों से। ये खूबसूरत और मिडिल क्लास लड़की को सिर्फ अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। अनुषा ने दूरंदेशी से उसे समझाना चाहा, मगर उसके कहाँ पल्ले पड़ना था कुछ। अच्छा ना, बस अब भाषण बंद करे। मैं ये जॉब करूंगी, अगर सही ना लगी तो छोड़ दूंगी, मगर अभी प्लीज मुझे ना रोके। बुशरा ने मासूमाना अंदाज में कहा। तो अनुषा ने सर हिलाती उठ गई वहां से। बुशरा उसके जाते ही बेड पर आड़ी तिरछी ढेर हो गई, और अपने राजकुमार को सोचते सोचते नींद की वादियों में चली गई। अगले दिन बड़े ही नक-सक से तैयार हुई ऑफिस जाने के लिए। ऑफ वाइट का ढीला सा कुर्ता पहने, बालों की उनकी ऊंची पोनीटेल बनाए, हल्का सा सॉफ्ट सा मेकअप किए, और गले में आउट ऑफ ऑफ वाइट सी दुपट्टा डाले हुए किचन में जाके बस हल्का फुल्का सा नाश्ता किया। अच्छा, मैं चलती हूँ, अनुषा को कहती वो बाहर निकल गई। ये कहाँ गई? अनुषा की सास ने उसे बाहर जाते हुए और इस तरह से ये तैयार देखकर पूछा। वो अम्मा, आज इसका ऑफिस का पहला दिन है, अनुषा ने कहा। सलीम ने तो मना कर दिया था, फिर भी गई है। अम्मा ने जरा बुरा मनाते कहा। अम्मा, 4 दिन में इसकी अकल ठिकाने आ जाएंगी। आप इसे इसके हाल पर ही छोड़ दें। नहीं सुन रही है मेरी बात? अनुषा ने बेबस होते कहा। ठीक है भाई, जैसे तुम लोगों की मर्जी। वो बुरा सा मुंह बनाती हुई बोली। मिस बुशरा, ये आपका कैबिन है, सामने 12 नवान सर का ऑफिस है। ये उनकी सारी फाइल्स है, बाकी का काम वो तुम्हें खुद ही समझा देंगे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो मिस हमीरा है, वो समझा देंगी। आपका काम 12 सर के साथ रहना है। उन्हें कभी भी किसी फाइल्स की जरूरत पड़ सकती है जो उन्हें फौरन फराहम करनी है। अहमद ने उसका काम समझाते हुए कहा। यस सर, आप फिक्र ही ना करें। 12 सर की अब मेरी जिम्मेदारी है। बुशरा ने बड़े कॉन्फिडेंट से कहा। वेरी गुड, अब आप जाए 12 सर के ऑफिस। उन्होंने बुलवाया है आपको, अहमद ने कहा। ओके सर। वो मुस्कुरा के चल दी। बारान के ऑफिस में वो अभी तक अनजान थी। बारान से, और बारान उसके वो कल ही मिल चुके हैं लिफ्ट में। वो नॉक करके ऑफिस में आई। बारान चेयर को दूसरी तरफ घुमाकर किसी से फोन पे बात कर रहा था। उसकी आवाज धीमी थी, इसलिए उसकी बातों की समझ नहीं आ रही थी। हेलो सर, मैं बुशरा। बुशरा ने बोलना शुरू किया तो बारान ने हाथ के इशारों से उसे बात करने से रोक दिया, तो वो चुप कर गई। कुछ देर फोन पे बात करने के बाद उसने फोन बंद किया और उसकी तरफ घूमकर सीधा हुआ। तुम तुम बैक वक्त दोनों की मुंह से निकला। तुम फिर से आ गई? अब कोई नया इल्जाम लगाने आई हो? बताओ, या फिर से मेरी गाड़ी के नीचे आई हो? बहरान ने उसे देखते ही फट पड़ा था और बोलता ही चला गया। बुशरा का तो सांस ही हलक में अटक के रह गया। उसने सीरियस सा मिस्कीन वाली शक्ल बना ली और बस
ना के अंदाज में ही सर हिलाया। आप बारान? वो बमुश्किल बोल रही थी कि बारान फिर से बोल पड़ा। हाँ बारान हूँ, अब सारी इंफॉर्मेशन लेकर आई हो। और आप मिस बुशरा रियाज? मासूम से अंदाज में उसने अपना नाम लिया। व्हाट? बारान के मुंह से बस यही लफ्ज निकला। वो उसकी पीए है? तुम बुशरा रियाज हो? उसने दुरुस्तगी के लिए पूछा और उसने हाँ के अंदाज में सर हिलाया। मोटी आंखों में नमी घुलने लगी थी। वह शहजादों सी आन बान रखने वाला इस वक्त किसी विलन से कम नहीं लग रहा था। वो जिसे अपने ख्वाबों वाला शहजादा ही तस्वुर किए बैठी थी। व्हाट द? अगली अल्फाज उसके मुंह में ही रह गया। ओके लेट यू गो। आई एम सॉरी सर, कल के लिए वो मेरी टक्कर किसी और की गाड़ी से हुई थी। मुझे लगा शायद वो आप हो। मैं परेशान थी इसलिए वो आपको बातें सुना दी। आई एम सो सॉरी। बुशरा को लगा कहीं वो उसे नौकरी से ही ना निकाल दे, इसलिए जल्दी से बोले, आप प्लीज अभी जाए, मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। बारान ने अब के उसे नरमी से कहा तो वो परेशानी से चली गई बाहर। अहमद, तुमने उस पागल लड़की को रखा था कल? अहमद को बुलाकर बारान उस पे चढ़ दौड़ा। यस बारान सर, यही हूँ तो। वो लड़की है मगर इसमें क्या खराबी है? आपको पसंद नहीं आई? माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, आई मीन टैलेंटेड है। अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने इसकी खूबसूरती का अचार नहीं डालना। ये लड़की इंतहाई बदतमीज है। इसको बस जबान चलानी आती है, टैलेंटेड तो कहीं से भी नहीं लगती। मगर उसने कुछ कहा आपसे? अहमद तो उसकी बात सुनकर शॉक हुआ। हाँ कल ही सुबह लिफ्ट में मिली थी और मुझ पे इल्जाम लगा रही थी मैं उसका पीछा कर रहा हूँ। बारान ने कहा तो अहमद की बत्तीसी निकली, मगर अगले ही पल बत्तीसी अंदर भी कर ली और थोड़ा सा सीरियस मूड में हुआ। सर वो कल की बात है। खूबसूरत लड़कियों को हमेशा यही वहम रहता है कि कोई ना कोई उनका हर वक्त पीछा करता रहता है। अहमद ने बात को रफा दफा करना चाहा। अच्छा, और जो दूसरा बड़ा इल्जाम लगाया था उसने मुझ पे कि मैंने अपनी लैंड क्रूजर से टक्कर मारी थी, जबकि मेरी गाड़ी के आगे तो कोई नहीं आया था। बारान ने दांत पिसते कहा। बारान सर, इतनी सी बात पे इतना गुस्सा करने वाली क्या बात है? हो सकता है उसे गलत फहमी हो गई हो। जिस गाड़ी से उसकी टक्कर हुई वो कोई और हो। अहमद ने अपनी आंखों पे लगे मोटे चश्मे को दुरुस्त करते हुए फिर से बोला, और वैसे भी अगर उसे निकाल देंगे तो फिर इश्तेहार देना पड़ेगा, उसका अलग से खर्चा, फिर इंटरव्यू, फिर सिलेक्शन, फिर प्रोसेस बहुत लंबा हो जाएगा। अगला बंदा इससे बड़ा जीत निकल आएगा तो फिर उसे निकालेंगे, फिर इश्तेहार, फिर इंटरव्यू। अहमद बात को मजीद लंबा खींचता चला गया। बस बस, बारान ने उसे मजीद बोलने से रोका। मैं उसे निकालने का नहीं बोल रहा, ऐसा करो उसकी पोस्ट चेंज कर दो। बारान ने कोफ्त ज़दा कहा। और कौन सी पोस्ट सर? वो लड़की का कोई जॉब एक्सपीरियंस नहीं और कंपनी पहले ही घाटे में है। अहमद ने बड़े आराम से अपने गोल चश्मे को दुरुस्त करते हुए कहा। व्हाट? अहमद, तुमने ऐसी लड़की को जॉब पे कैसे रख लिया जिसके पास एक्सपीरियंस ही नहीं? बारान ने हैरत से उसे देखते हुए कहा। सर, सारी ही लड़कियां कल ऐसी ही थी। इंटरव्यू के लिए मुझे यही सही लगी आपके लिए, आई मीन आपके काम के लिए और असिस्टेंट के लिए। लड़की खूबसूरत भी होनी चाहिए, बंदे के हौसले बुलंद होते हैं। वो बत्तीसी दिखाते फिर से बोला। अहमद, बारान ने दांत पीसते उसे मजीद बोलने से रोका। मुझे काम से मतलब है, बस जाओ और उसे अच्छे से समझा दो। मैं काम में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं करूंगा। बारान को शदीद गुस्सा आ रहा था, मगर इस अहमद पे और इससे ज्यादा इस बुशरा पे। मगर सबर का घूंट भरना था, अब उसके सिवा चारा नहीं था। वो ऑलरेडी कंपनी पे ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर चुका है, अब उसे समझौता ही करना ही था। तो मिस बुशरा रियाज? अहमद ने बुशरा को अपने ऑफिस में बुलाया। बुशरा परेशानी में अपने नाखून कुतर रही थी। यस सर। कल आप लिफ्ट में आपकी और बारान सर की तल्ख कलामी हुई थी और आपने क्या कहा उन्हें? उन्होंने आपको अपनी लैंड क्रूजर से टक्कर मारी है तो वो आपका पीछा कर रहे हैं? सर वो मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी कुछ, और मुझे क्या मालूम था इस कंपनी के बॉस निकलेंगे। कहीं आज मेरी छुट्टी ना कर दी, पहले ही दिन नौकरी खत्म। वो रोनी सूरत बनाकर बोली। मिस अंडरस्टैंडिंग तो हुई है। बारान सर के पास लैंड क्रूजर तो नहीं, मर्सिडीज है वो गाड़ी है।
वो भी भूल बैठे शायद। और फिक्र ना करे, आपकी नौकरी बहाल है। मगर मगर क्या सर? वो उनकी बात काटती जल्दी से बोली, मगर अब तुम्हें बहुत ज्यादा ही मोहतात रहना होगा। अब तुम्हें अपनी नौकरी खुद ही बचानी है। बारान सर को किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं देखना, वार्न करते अहमद ने कहा। ठीक है सर, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी। बारान सर को कोई शिकायत नहीं होगी मुझसे, बुशरा खुश होती हुई बोली। उसके गाल का डिंपल नुमाया हुआ था मुस्कुराने से। बारान सर इस कंपनी के न्यू बॉस है, उनके लिए भी ये कंपनी नहीं है। बहुत खसारे में है, ये कंपनी खरीदी है उन्होंने, इसलिए उनका मूड कुछ ज्यादा खराब रहता है। और कल तुमने रही सही कसर निकाल दी। हाँ, तो इनसे किसने कहा था अपनी डूबती हुई नाव में पैर रखने का? इशारा कंपनी की तरफ था बुशरा का। उनके पास कमी नहीं है कंपनियों की। वो मशहूर बिजनेस टाइकून शौकत ऐवान के पोते हैं। तुर्की में बड़ी बहुत बड़ी कंपनी है उनकी, जब ये दोनों भाई ऑन कर रहे हैं। अबान अवान बड़े भाई है बारान ऐवान के। आबान ऐवान तो अभी भी तुर्की में ही है, मगर बारान ऐवान को अपने दादा से बहुत प्यार है, इसलिए वो उनके साथ पाकिस्तान में रहते हैं। और यहाँ भी वो अपने कारोबार को फरोग देने के लिए डूबती हुई कश्ती खरीद ली, जिसे वो अपनी मेहनत से परवान चढ़ाना चाहते हैं। बुशरा ने बड़े गौर से उसकी कहानी सुनी थी। यस सर, मैं बहुत मेहनत करूंगी, देखना बारान सर मुझसे खुश हो जाएंगे, बुशरा ने एक्साइटेड होते हुए कहा और चली गई। देखना कहीं बहुत ज्यादा ही खुश न कर देना, उसके जाते अहमद ने कहा। बारान लैपटॉप पे बिजी था जब दरवाजा नॉक हुआ। यस कमीन, उसने मसरूफ अंदाज में कहा। सर, ये आपकी फाइल जो आपने मंगवाई थी। बारान ने सर उठाकर देखा बुशरा को। मैंने मेशी से कहा था, घुरी से नवाजते कहा। बस सर, आई एम योर असिस्टेंट, बुशरा ने खुद को कूल रखते हुए कहा, जबकि उसके एटीट्यूड पे जी भर के गुस्सा आया था। आई नो मिस सिंड्रेला, बुशरा ने फिर कहा। मगर बोली बुशरा रियाज, सिंड्रेला तो मैं अपनी फ्रेंड्स के लिए हूँ, उसने बड़े चुलबुले अंदाज में कहा। मिस बुशरा, मुझे नहीं जानना आप अपने दोस्तों के लिए क्या है, मगर मेरे लिए तो सिर्फ एम्प्लॉई हो। मुझे जिससे काम होगा मैं उसी से कहूंगा। टिका सा जवाब देकर बुशरा को सुलगा गया, मगर वो सबर का घूंट भर कर रह गई। एज यू विश सर, उसके सामने से फाइल्स उठाते बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। अब फाइल्स कहाँ ले जा रही हो? उसे फिर फाइल्स वापस ले जाता देख बारान बोला, ये मिस मशी को देने के लिए उनका काम है, ये अब वहीं ये फाइल्स आप तक पहुंचाएंगी, दांत पीसते कहा था बुशरा ने। क्या मुसीबत है? बारान ने खौफ ज़दा कहा। अब मेरा टाइम क्यों वेस्ट कर रही हो? अगर ले आई हो तो रख दो यहाँ। अपने गुस्से को कंट्रोल करते बारान ने उसे तब चढ़ी थी, तो फिर पहले ही आराम से फाइल ले लेते, इतनी बातें सुनाने की क्या जरूरत थी? मेरा भी तो टाइम वेस्ट हुआ है। आपको बस अपने टाइम की फिक्र होती है, मेरी कीमती वक्त का नहीं जो फारिग बैठे बर्बाद हो रहा है। बुशरा भी नॉन स्टॉप बोले चली गई। उसकी पकाऊ बातें सुनकर बारान का दिल किया अपना सर दीवार के साथ दे मारे। अब तुम कहाँ जा रही? उसे दरवाजे की जानिब बढ़ता हुआ देख बारान ने उसे पीछे से आवाज दी। बुशरा ने मुड़कर बारान की जानिब देखा। मैंने तुमसे कहा जाने के लिए? बारान चेयर से खड़ा होता उसके सामने आया। जी, बुशरा ने बस इतना कहा, थोड़ा सा हैरान भी हुई। बैठो, कुर्सी की जानिब इशारा करते उसे बैठने को कहा, तो वो थोड़ा हिचकिचाते बैठ गई। इससे थोड़ा फासले फासले पे खड़ा होते टेबल से पिंक फाइल्स उठा के उसके सामने रखी। एक नोट पैड उठा के उसे थमाया, साथ में पेन भी। फाइल में कुछ चेंजेस करनी थी, तुम्हें कुछ अहम पॉइंट्स लिखवा रहा हूँ। इस फाइल को दोबारा से एडिटिंग करनी है, कल तक बगैर किसी मिस्टेक के मुझे फाइल्स चाहिए। उसने बस हाँ में सर हिलाया। और बारान ने बोलना शुरू किया, एक हाथ पॉकेट में डाला हुआ, दूसरा हाथ वो घुमा घुमा कर बोल रहा था और उसके कुर्सी के इर्द गिर्द चक्कर भी काट रहा था। ओके मिस बुशरा रियाज, कल तक मुझे ये प्रोजेक्ट तैयार चाहिए और जो भी पॉइंट्स मैं डिटेक्ट करवाए हैं वो तमाम इसमें होने चाहिए। उसके बहुत करीब खड़े होते एक हाथ टेबल पे रखे सीरियस से अंदाज में उसे ऑर्डर देने वाले अंदाज में कहा। ओके सर, बुशरा अचानक से खड़ी हुई, चूंकि वो इससे कुछ ही फासले पर खड़ा था। गुमान था कि दोनों टकरा जाते, मगर बारान ने तेजी से फासला बनाते पीछे हटा। आराम से मिस, पीछे होते इसे बाहर जाने का रास्ता दिया।
وہ چلی گئی۔ پیچھے سے باران ہلکا مسکرایا، شرارتی انداز تھا کیونکہ اس نے باران کو پکایا تھا۔ باران نے اسے گھما کر رکھ دیا۔ بشرا اپنے کیبن میں بیٹھی بس سوچے جا رہی تھی اسے کرنا کیا ہے۔ جو بھی باران نے پوائنٹس لکھوائے سب اس کے اوپر سے گزر رہے تھے، نہ ہی اس فائل میں لکھا کچھ سمجھ میں آ رہا تھا۔ پریشانی سے بس پیج ہی الٹ پلٹ رہی تھی۔ احمد سر سے پوچھ رہی تھی، وہی میری ہیلپ کر دیں گے؟ پریشانی سے وہ احمد کے آفس کی طرف بڑھی۔ باران کی نظر بشرا پہ ہی تھی، وہ آفس میں بیٹھتے ہی اس پہ نظر رکھے ہوئے تھے۔ جیسے ہی وہ احمد کے آفس کی طرف بڑھی، باران نے فٹ سے انٹرکام اٹھا کے احمد کو اپنے آفس میں بلایا۔ سر مجھے بات کرنی تھی آپ سے۔ بشرا نے احمد کو آفس سے نکلتے دیکھا تو اس کی طرف لپکی۔ اچھا میں پہلے باران سر کے آفس سے ہوا ہوں، انہوں نے ارجنٹ بلایا ہے، آپ سے آ کے بات کرتا ہوں، احمد کہتا چلا گیا۔ اف باران سر کیا مصیبت ہے، الجھا کر رکھ دیے۔ اف خدایا میں کیا کروں؟ آفس فائلز کو سر پہ رکھے وہ دوبارہ اسے اپنی جگہ پہ آ گئی۔ کافی دیر بعد احمد آفس سے باہر آیا۔ باران نے بشرا کو اپنے آفس میں بلا لیا۔ یس سر، کوفت واضح تھی اس کے چہرے پہ، جسے دیکھ کے باران کو ہنسی تو آئی مگر دباؤ گیا۔ مس کل کا شیڈول بتا دوں آپ کو جو آپ کے کام کے ہیں، کل کی میٹنگ، لنچ، کام، سب کچھ اب آپ نے مجھے الرٹ رکھنا ہے۔ سر پہلے یہ فائل تو بتا دے اس میں کیا کھچڑی پکانی ہے؟ وہ منہ کے زاویے بگاڑتی بولی۔ مس آپ میرے کام کو کھچڑی کہہ رہی ہے؟ اگر آپ نے میرے کام میں ایبلٹی نہیں ہے تو آپ بتا دیں، میں کسی اور سے کروا لیتا ہوں۔ وہ اسے مزید الجھا کر سکون سے بولا، نہیں کر لوں گی میں، آپ اپنا بتائیں، اپنا شیڈول۔ وہ اپنا سر پہ ہاتھ مارتی بات کو درست کرتے بولی، آپ مس مشی کے پاس جائیں، وہ آپ کو سمجھا دیں گی۔ اگر مجھے مس مشی کے پاس جانا تھا تو آپ پہلے ہی کہہ دیتے، اپنے پاس کیوں بلایا؟ اسے تب چڑھتی تھی باران پہ، دل چاہ رہا تھا کچھ اٹھا کر اس کے سر پہ دے مارے۔ مس آپ میری اسسٹنٹ ہے، یو نو ویل، تھوڑا سا لہجہ سخت کرتے ہوئے کہا۔ یہ کیا آپ نے مس کی رٹ لگائی ہوئی ہے؟ میں اسکول ٹیچر نہیں ہوں، اور آپ نے مانا تو صحیح کہ میں اسسٹنٹ ہوں۔ وہ تو باران پہ ہی چڑھ دوڑی۔ باران تو ہکا بکا رہ گئی، وہ واقعی کسی ٹیچر کی طرح اسے ڈانٹ لگا رہی تھی۔ اس کے جاتے ہی باران نے سر پکڑ لیا۔ آج تو سر میں درد ہو گیا، کون سی بلا پلے پڑ گئی، یہ احمد بھی نہ کبھی کوئی کام سیدھا نہیں کرے گا۔ بشرا اپنے کمرے میں سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی تھی۔ ہاں جتنا وہ خوش گئی تھی اتنا ہی آ کر پچھتا رہی تھی۔ انوشا اس کے لیے چائے لائی تھی، کھانا کھا کر وہ کمرے میں ہی چلی گئی۔ اس کا کمرہ چھوٹا سا تھا، سنگل بیڈ، ایک پرانے ڈیزائن کے 2 پلوں والی الماری جس کے ایک باہر ہی سائڈ پر شیشہ لگا ہوا تھا، ایک میز جس پہ کئی قسم کے ناولز اور بکس پڑی تھی، اور پاس ہی لکڑی کی کرسی تھی۔ بشرا، اسے سوچوں میں گم پا کر انوشا نے آواز دی۔ جی آپی۔ وہ سیدھی ہو کر بیٹھی، اس کے پاس ہی انوشا بیٹھ گئی، چائے کی ٹریز کے سامنے رکھی۔ لگتا ہے کافی تھک گئی ہو، کل جتنی خوش نہیں لگ رہی مجھے آج۔ ہاں تھک تو بہت گئی ہوں، پہلا دن ہی منحوس تھا، میرا مطلب ہے تھکا دینے والا، کام ہی بہت تھا آج۔ اچھا وہ شہزادہ ملا آج جس کی کل تم قصیدہ پڑھ رہی تھی؟ وہی تو میرا باس ہے۔ بشرا میں وہ پرجوش انداز نہیں تھا جو کل تھا، بس بول دیا اور چائے کا کپ اٹھا کر منہ کو لگا دیا۔ یہ بات انوشا نے نوٹ کی۔ واہ، یہی تو تم چاہتی تھی، مگر اتنا پرجوش نہیں لگی جتنی بس کل اسے دیکھتی ہوئی تھی۔ ہاں تو کل اتنا لمبا چوڑا لیکچر بھی تو دیا تھا تم نے۔ دور کے ڈھول سہانے، بہت اکڑ ہے اس شہزادے میں، چائے کا کپ ٹرے میں رکھتے کہا۔ میں نے کہا تھا نا تم سے، ہم جیسے کہ کوئی اوقات نہیں ہوتی ان کے سامنے، اس لیے بس تم اپنے کام سے کام ہی رکھنا، انوشا کہتی اٹھ گئی۔ ہاں کام سے کام ہی رکھوں گی، وہ سیر ہے تو میں سوا سیر۔ خالی کپ سائڈ پہ رکھتے منہ بڑبڑائی، پھر اپنے سامنے پڑی اس پنک فائل کو اٹھایا جو اس کے سر کے اوپر کی تھی۔ مجھے نہیں پتا کیا کرنا ہے، اس کو دفعہ دور کر کل منہ پہ مار اس مغرور شہزادے کے کیا عذاب دے دیا ہے۔ وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بڑبڑا رہی تھی۔ السلام علیکم داجی۔ باران نے گھر آتے ہی اپنے جان سے زیادہ عزیز دادا کو گلے سے زور سے لگایا۔ داجی جو صوفے پہ بیٹھے نیوز چینل دیکھ رہے تھے۔ برخدا میری بڈھی ہڈیوں میں اتنا دم خم نہیں جو تم زور سے جکڑ لیتے ہو، تمہارا دادا ہوں محبوبہ نہیں۔ دادا جی، باران کے حصار توڑتے ہوئے بولے، دم خم تو بہت ہے آپ میں داجی، کہیں تو خوبصورت جوان نئی نویلی دادی دلہن بنا کر لے آئے آپ کے لیے۔ داجی مسلس پہ ہاتھ رکھتے باران نے پھر سے چھیڑتے کہا،
दादाजी जवाबी चौड़ी जसामत के मालिक थे। 70 साल की उम्र में भी तंदुरुस्त, चुस्त व तवाना थे। ओ मेरी फिक्र छोड़ो, तुम लोग अपनी फिक्र करो। तुम दोनों बड़ा भाई है कि पता नहीं कौन सा रोग पाले बैठा है। शादी का नाम नहीं लेता, दिल जले आशिक कहीं का। और जो जनानी तूने ली है उससे तो कोई उम्मीद नहीं। तेरी बहशत माँ बाप घर होते तो वही शौक पाले बैठे होते जो मेरे हैं। अपने पड़पोते का मुंह देखे बगैर ही चला जाऊंगा इस दुनिया से। करते रहना अपनी मन मर्जियाँ। दादाजी उसे ठीक ठाक जज्बाती हो गए। बारान तो होले से उठ गए उनके पास से। दादाजी तो छिड़ चुके थे। सीढ़िया की जानिब नजर उठी तो वो दुश्मनी जान सामने ही खड़ी थी। आंखों में आंसू मोतियों की तरह चमक रहे थे। दादाजी का उन्हें ताना दिया ताना बर्दाश्त नहीं हुआ। दादाजी ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा, उसकी नजरों के ताकुब में देखा, तो फिर बोल पड़े, लड़की 4-5 साल छोटी ही होनी चाहिए। यहाँ तो 10 से आगे का भी हिंसा उबुर हो गया। गंगा ही उल्टी बह गई। ज़ैबा के लगा जैसे दिल पे तीर चलाए गए। वो रुक न सकी, मजीद और कमरे की तरफ दौड़ पड़ी और दादाजी भी उठकर चल पड़े। बारान तो अपनी शक्ल सूरत बनाकर रह गया। एक तरफ बचपन की मोहब्बत थी जिसे सौ जतन करके हासिल किया, एक तरफ दादाजी की मोहब्बत थी जिन्होंने माँ और बाप दोनों बनकर पाला। वो भी आहिस्तगी से सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। उसे ज़ैबा के लिए बुरा लग रहा था। वो सब उसकी वजह से बर्दाश्त कर रही है। वो उसकी जिद थी जो लाहासिल थी, मगर फिर भी उसने उसे हासिल बनाकर ही छोड़ा था। वो शीशे के सामने खड़ी थी, आंखें सुर्खी माइल हो चुकी थी और मतवातर आंसू मोतियों की लड़ियों की तरह बहे जा रहे थे। ज़ैब पीछे से आती प्यार भरी आवाज उसके कान कान में पड़ी, जिसे सुनते उसने जोर से आंखें मीच ली। पीछे खड़े होते उसके कांधे में कांधा यूं सा थामा था बारान ने, और एक सिसकी निकली थी उसके मुंह से, प्लीज बारान छोड़ दे मुझे मेरे हाल पे। रोने से आवाज भारी हो रही थी। प्लीज ऐसा ना कहा करे, कैसे छोड़ दूं मैं आपको आपके हाल पे। मुझे एहसास है आपको दादाजी के अल्फाज से अजियत पहुंची, मगर आप अंदाजा नहीं लगा सकती मेरे दिल में आपका क्या मुकाम है। मेरे लिए तो आप सबसे ऊपर है। यू आर ऑलवेज माइंड, कहते हुए अपना तशनई लब उसकी गर्दन पे रखे थे। वो अपने आप को में मजीद सिमटती थी। इसी वजह से तो मैं आपके साथ जुड़ना नहीं चाहती थी। जब घर के लोग ही अजियत के बास है तो बाहर वालों की बातें और कितनी अजियत ज़्यादा हो देंगी। मैं तो आपके लिए बस बाहर से शर्मिंदगी ही रहूंगी। वो उसकी तरफ मुड़ती उसके सीने पे सर रख गई। आई डोंट केयर ज़ेब, मुझे फर्क नहीं पड़ता। मुझे लोगों की परवाह नहीं है, ना मैंने पहले परवाह की थी और ना अब करूंगा। बारान उसके बाजू फैलाए बोला, मगर फर्क तो है ना। सर उठाकर बारान की जानिब देखा। बारान ने भी उसकी आंखों में झांका। कैसा फर्क? आपकी और मेरी उम्र का, कहती नजर झुका गई। मेरा आपके साथ कोई जोड़ नहीं है। आप अपने दादाजी को खुश करने के लिए कर ले किसी हम उम्र लड़की से कर ले, डाल दे उनकी झोली में वो खुशियां जो मैं कभी नहीं दे सकती। दिल पर पत्थर रख के उसने ये बात कही थी। तो क्या आप मेरे साथ किसी और का साथ बर्दाश्त कर लेंगी? उसे देखते इंतहाई संजीदगी से पूछा था बारान ने। नहीं, सख्ती से आंखें बंद करते कहा। उसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़ लिया था। वो हुनूज उसकी बाहों में थी। बारान हल्का सा मुस्कुराया। उसे इसी जवाब की उम्मीद थी। जिस शिद्दत से वो उसे चाहता था वो भी उसे उतनी ही शिद्दत से चाहने लगी थी। तो फिर ऐसा क्यों कहा आपने? मैं आपके साथ अपनी सारी जिंदगी ऐसे ही गुजार सकता हूँ। मुझे नहीं चाहिए वो खुशियाँ जो आपकी मुस्कुराहट छीन ले। उसकी थोड़ी पे अंगूठा रखते उसके चेहरे को ऊंचा किया था। उसके आंसू अपने लबों से छूने थे। बारी बारी उसकी आंखों पे लब रखते। अब बारी उसकी लबों की थी, जिन्हें देखते उसकी प्यास मजीद बढ़ जाती थी। वो जुनून था उसका, दीवानावार चाहा था, सबसे टकरा गया था वो उसकी खातिर। 15 साल का था जब उसने ज़ैबा को देखा तो वो उसकी ट्यूटर थी और साथ ही उसकी पड़ोसन भी। 9 में था जब उसकी घर ट्यूशन पढ़ने जाता था। उस वक्त वो अपनी जवानी के उरूज पे थी। ज़ैबा की उम्र उस वक्त 25 साल की करीब थी। दुबली पतली सी नर्म नाजुक गुड़िया जैसी। बारान का दिल उसे देखते ही अलग ही रो में धड़कता था। 2 साल तक वो उसके पास पढ़ता रहा और अब मैट्रिक कर चुका था। ज़ैबा ने उसे बच्चों की तरह ही समझा था, मगर उसके जज्बात तो शायद और ही तरह के थे उसके लिए। उसके दाद ही इस वक्त इन दोनों भाइयों के लिए सब कुछ थे। उनके वालिदैन कार हादसे में इस दुनिया से
کوچ کر چکے تھے۔ انہوں نے ان دونوں کے لیے اعلیٰ تعلیم کے لیے انہیں لندن بھیجنے کا فیصلہ کیا، مگر باران کو اعتراض تھا۔ اسے لگا وہ زیبا سے دور ہو جائے گا۔ پاسپورٹ، ویزا، سب کچھ ان کا ریڈی ہو چکا تھا۔ 17 سالہ باران بالکل ناخوش تھا۔ آبان اس کا بڑا بھائی بہت خوش تھا۔ وہ اس وقت 19 سال کا تھا۔ باران، تم اپنی پیکنگ نہیں کر رہے؟ ایک ویک بعد ہماری فلائٹ ہے۔ میں تو بہت ایکسائٹیڈ ہوں، کتنی ساری چیزیں ابھی لینی ہے، مگر تم تو موڈ میں ہی بتاؤ کیا بات ہے؟ مجھے نہیں جانا، بس ایک بات کہتے وہ اپنا منہ بناتا بیڈ پہ بیٹھ گیا۔ آخر کیوں نہیں جانا؟ داد جی کو بھی پریشان کر رکھا، ایک ہی بات کی رٹ لگا کر نہیں جانا۔ آبان کو بھی اس پر غصہ آیا تھا، اس کی خواہ کی ضد پہ۔ نہیں تو بس نے کہہ دیا نہیں، تکیا فرش پہ پھینکتے وہ واش روم میں بند ہوا تھا، اور آبان تو بس اسے دیکھتا رہ گیا تھا۔ وہ زیبا کے گھر چلا آیا۔ وہ بہت فرینڈلی تھی زیبا کے ساتھ، اس لیے وہ زیبا نے بھی برا نہیں مانا۔ زیبا کے ساتھ صرف اس کی ماں رہتی تھی۔ زیبا کا اپنی ماں کے سوا کوئی نہیں تھا۔ باران، کیا ہوا؟ تم خوش نہیں ہو؟ لندن جا رہے ہو اپنی مزید اسٹڈی کے لیے، کتنے لکی ہونا تم! وہ خوش ہوتی ہوئی بولی۔ وہ کرسی پہ سر جھکائے بیٹھا تھا۔ زیبا اس کے سامنے دونوں ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ سر اٹھا کے زیبا کی جانب دیکھا۔ میرون کلر کا سمپل سا سوٹ پہنے، جس کی ہاف سلیو سے چھلکتی دودھیا رنگت، بازو کھلے، سلکی سیاہ بال جو کمر تک تھے، باریک تیکھی ناک میں گولڈ کی نتنی پہن بہت ہی جچ رہی تھی۔ آئی مس یو مس زیبا۔ مس یو ٹو بیبی۔ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے اس کے بال بکھیر دیے تھے، جس پہ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ آئی لو یو زیبا جی، جرات مندانہ انداز میں کہا گیا۔ زیبا کے ایکسپریشن چینج ہوئے تھے۔ اسی لیے میں آپ سے دور نہیں جانا چاہتا۔ آئی ایکسٹریملی لو یو۔ زیبا نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پہ جڑ دیا۔ گیٹ آؤٹ آف مائی ہاؤس، دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے، چیپ گھٹیا انسان! پورے جوش سے زیبا نے چلاتے کہا تھا۔ باران چپ چاپ چلا گیا تھا اور گھر جا کر خاموشی سے اپنی پیکنگ کی۔ اسے بہت دکھ ہوا تھا زیبا کا اس کی انسلٹ کرنے پہ، مگر وہ اس سے پیار بھی بہت کرتا تھا، اس لیے ٹوٹے دل کے ساتھ بنا کچھ کہے وہ آ گیا اور اس کی پرواز لندن کے لیے روانہ ہو گئی۔ باران نے بہت ہی سیریس ہو کے پڑھائی کی۔ 5 سال میں ان دونوں بھائیوں نے اپنی تعلیم مکمل کر لی اور اپنے ہی فیملی بزنس کو پروان چڑھایا۔ وہ دونوں ترکی میں شفٹ ہو چکے تھے۔ آبان کو بھی اس کی محبت مل چکی تھی، اور باران زیبا کی محبت کو اب تک اپنے دل میں پالے بیٹھا تھا۔ وہ کبھی 8 سال میں پلٹ کر واپس نہیں آیا پاکستان۔ اس کے داد جی تو پاکستان میں ہی ہمیشہ کے لیے آ چکے تھے۔ وہ کاروبار پوتوں کے حوالے کر کے کام سے ریٹائرمنٹ لے چکے تھے۔ باران چونکہ چھوٹا تھا اور اپنے دادا کے قریب بھی تھا، ان سے ملنے اس کے 8 سال بعد پاکستان کے سرک زمین پہ قدم رکھا تھا۔ یہاں آتے ہی پھر سے اس دشمن جاں کی یاد ستانے لگی۔ دل اسے دیکھنے کی خواہش کرنے لگا۔ ان کے گھر کے ساتھ ہی ان کا گھر ہوا کرتا تھا، مگر وہ تو کب سے اس گھر کو خیرآباد کر چکی تھی۔ اسے لگا شاید وہ اپنا گھر بسا چکی ہوگی۔ 26 سالہ باران کے دل میں وقت کے ساتھ ساتھ اس کی محبت بھی جڑیں مضبوط کر چکی تھی۔ محبت کو پا لینا بھی نعمت ہے، مگر وہ شاید اس معاملے میں خود کو بدقسمتی تصور کرتا رہا تھا۔ چاہ کر بھی وہ کبھی بھول نہ پایا۔ آج وہ اس مقام پہ ہے کہ جس چیز پہ بھی ہاتھ رکھ دے وہ اس کی ہو جائے۔ باران، کس چیز کی کھوج میں رہتے ہو؟ ایسی کون سی چیز ہے جو گم ہو گئی ہے؟ آخر کو اس کی تڑپ ڈھکی چھپی نہ رہی۔ اس کے داد جی سے آخر انہوں نے دو دہائیاں گزاری دی ہے اس دنیا میں۔ دعا کرے داد جی بس مل جائے تو سکون آ جائے میری روح کو، چاہے وہ اور کے ہاتھ میں ہی نظر آ جائے، تسلی تو ہو جائیں گی، دل کو سمجھا لوں گا پھر خود کو وہ میری نہیں ہے۔ جو معنی کہتے وہ چلا گیا باہر۔ وہ اپنی ہیوی بائک لے کر نکل پڑا تھا سنسان راستے پہ۔ آج سارا دن وہ یوں ہی در بدر پھرتا رہا کہ اچانک سے اسے ایک بزرگ خاتون اس کی بائک کے سامنے آتے آتے بچی۔ باران نے جھٹ سے بائک روک لی تھی اور بائک سے اتر کر اس بزرگ خاتون کے قریب آیا جو مشکل لاٹھی کے سہارے چل رہی تھی۔ آپ ٹھیک تو ہے اماں جی؟ جلدی سے ان کا ہاتھ تھامتے فکر مندی سے پوچھا تھا۔ اپنے موٹے موٹے گول چشمے کے پاس سے اس عورت نے اسے دیکھا۔ باران تو انہیں دیکھتے ہی پہچان گیا۔ وہ زیبا کی والدہ تھی۔ آنٹی، آپ ہے بانو آنٹی، ہے نا زیبا جی کی ماما؟ باران نے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے خوش ہوتے ہوئے کہا، کون ہو تم اور مجھے کیسے جانتے ہو؟ بزرگ خاتون نے بڑی مشکل سے
اٹکتے اٹکتے الفاظ ادا کیے، ان کا وجود ہی کانپ رہا تھا، چہروں پہ جھریاں مزید بڑھ چکی تھی۔ میں بہرحال شوکت ایوان کا پوتا، آپ ہماری ہمسائی تھی۔ اچھا اچھا، تو تم شوکت کے پوتے ہو، انہوں نے مسکراتے کہا، یعنی وہ پہچان گئی تھی۔ اماں آپ کا گھر کہاں ہے؟ میں چھوڑ دیتا ہوں۔ باران حیرت سے اس کا نام پکارا تھا۔ زیبا پہچانا؟ کتنا بڑا پیارا ہو گیا ہے باران بچہ، اماں لڑکھڑاتی آواز میں بولی تھی۔ باران صوفے پہ بیٹھا تھا، زیبا کو دیکھتے کھڑا ہوا تھا۔ اس کے تاثرات بھی حیرت اور خوشی کے تھے، وہ تو بس اسے دیکھے ہی جا رہا تھا، کتنا سکون اتر رہا تھا اس کے اندر زیبا کو دیکھتے، اسے ایسے جیسے پیاسے کو کنواں مل گیا ہو، جیسے دل کے ویرانے میں بہار آ جائے، دل کو قرار سا آ جائے۔ زیبا جی، تو پہچان لی ہے آپ نے مجھے، لگا شاید بھول بھال گئی ہوں گی، کوئی پرانی چیز سمجھ کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہوگا میری یاد کو، مگر میں نے ہمیشہ آپ کا مقام بلند رکھا تھا، آپ کی یادوں کو اونچے سنگھاسن پر رکھا تھا۔ چاشنی تھی اس کے لب و لہجے میں، ہولے ہولے سے کہتا اس کے قریب آیا تھا۔ کیسے ہو باران؟ اور تم کیسے آئے یہاں تک؟ کافی بدل گئے ہو، ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت بھی لگ رہے ہو۔ زیبا کا دل بے اختیار دھڑک اٹھا تھا، اس کی سحر انگیز شخصیت دیکھ کر اٹک اٹک کر جملہ پورا کیا۔ چلو کچھ تو نظر آیا ہم آپ کو مجھ میں، پہلے کا پتہ نہیں، ہاں البتہ آپ کو دیکھ کر جی ضرور اٹھا ہوں۔ بس وہ 2 قدم کا فاصلہ ہی رہ گیا تھا ان کے درمیان میں۔ اس کی بے باک ہوتی باتوں پہ چپ سادے رہ گئی تھی۔ بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے پینے کو لاتی ہوں، مہمان ہوں، مروتاً پوچھا تھا زیبا نے۔ بیٹھنے نہیں، ملنے آیا تھا آپ سے، سوچا تھا شاید آپ پیا گھر سدھار گئی ہوں گی، مگر اچھا لگا ہے دیکھ کے، شاید آپ میرے انتظار میں بیٹھی بوڑھی ہو رہی ہے۔ آنکھوں میں سن گلاسز ٹکاتا وہ چلا گیا، اور زیبا بس اسے جاتا دیکھتی رہ گئی کہ کیا کہہ کر گیا وہ۔ آج تو باران کی ہیوی بائک ہی نہیں، باران خود بھی اڑ رہا تھا ہواؤں میں، بجلی کسی تیزی سے وہ بائک بھگاتا ہوا لے جا رہا تھا۔ گھر پہنچتے ہی وہ بس اسی سوچ میں ڈوب گیا کہ دادی سے کیسے بات کرے، کیسے منائے، وہ اسے یہ کام اسے تھوڑا نہیں بلکہ بہت مشکل لگ رہا تھا۔ زیبا خود کو کھڑی آئینے میں دیکھتی جا رہی تھی، اب تو اس کی جوانی ڈھلتی جا رہی تھی، 35ویں بہار کو چھونے جا رہی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی جوانی بھی معدوم پڑتی جا رہی تھی، بالوں میں چاندنی تھی، آنکھوں کے نیچے ہلکی ہلکی سی جھریاں بھی نظر آ رہی تھی جن سے اسے انگلیاں پھیری تھی۔ باران کا یوں اس کو دیکھنا، گفتگو میں واضح چاہت ہونا اسے کسی خوش فہمی میں مبتلا کر رہا تھا۔ برسوں پہلے نوعمر اس نے اسے اپنے پیار کا اظہار کیا تھا تو بے حد اس پہ غصہ آیا تھا، جس کا اس نے بری طرح اظہار کیا تھا، مگر اب کیوں برا نہیں لگ رہا تھا؟ نہیں سوچتے سوچتے بستر پہ جا لیٹی تھی اور کروٹ پہ کروٹ بدل رہی تھی ہر سوچ پہ۔ کتنے ہی رشتے تھے جو اس کے لیے آئے، مگر کوئی بھی اپنے معیار کا نہ لگا، جس کو ہی انکار کرتی رہی۔ پھر بوڑھی ماں کے چھوڑنے کا دل نہیں چاہتا تھا، اس لیے اب اس نے شادی کی آس یا امید ہی ختم کرتے تنہا رہنے کا فیصلہ کر چکی تھی، مگر اب باران نے آ کر سوئی ہوئی امید جگا دی تھی، مگر یہ بھی ناممکن تھا، دنیا مذاق اڑائیں گی ان کا۔ باران صبح ہوتے ہی پھر زیبا کے در پہ جا پہنچا تھا، دروازہ بجنے کی آواز سے دروازہ کھولا تو سامنے باران کو کھڑا پایا۔ باران تم اتنی صبح؟ وہ اسکول پڑھانے جانے کے لیے تیار تھی، اسے اندر کا راستہ دیا۔ ایک چھوٹے سے گھر میں رہتی تھی جو 3 کمروں پہ مشتمل تھا، بڑا گھر چھوڑ کر چھوٹے گھر میں شفٹ ہو گئی تھی، دونوں اخراجات بڑھ گئے تھے، جس جس وجہ سے انہیں وہ کرایہ وقت پہ ادا کرنا پانا ناممکن تھا، اس لیے وہ گھر چھوڑنا پڑا تھا۔ زیبا جی، بہت ضروری بات کرنی ہے، اس لیے رہا نہیں گیا، فوراً چلا آیا۔ گھر کے اندر آتا بولا، کیا بات؟ وہ اسے دیکھتے نہ سمجھی میں بولی، اب تو نہیں ماریں گی؟ شرارت تھی اس کی آنکھوں میں۔ کیا مطلب؟ اب تم مار کھانے والے رہے ہو اور پہلیاں کیوں بجھا رہے ہو؟ جو بات ہے صاف صاف کہو، زیبا نے تھوڑا سیریس ہوتے ہوئے کہا۔ شادی کرنا چاہتا ہوں میں آپ سے، وہ پھر سے بڑی جرات مندانہ انداز میں بول گیا۔ باران، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ شادی کوئی کھیل نہیں ہے، زندگی بھر کا ساتھ ہے، اور میرا تمہارا کوئی جوڑ نہیں، اور لوگ کیا کہیں گے ہمارے بارے میں؟ اس بار اس کے چہرے پہ غصہ نہیں بلکہ حیا کی لالی تھی۔ مجھے لوگوں کی پرواہ ہوتی تو میں یہ سب نہیں کہتا، اور مجھے پتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، مجھے بس آپ کا ساتھ چاہیے۔ وہ بہت ہی سیریس انداز میں بولا، مجھے جو کہنا تھا کہہ دیا،
مجھے بس آپ کا جواب ہاں میں چاہیے۔ اب میں تبھی آؤں گا جب آپ بلائیں گی۔ اپنا کارڈ نکال کر ٹیبل پہ رکھ دیا جس میں اس کا نمبر پتہ سب تھا، اور چلا گیا وہاں سے۔ زیبا کون آیا تھا اتنی صبح؟ اس کی ماں نکل کر باہر آئی، اسے آوازیں آ رہی تھی۔ باران آیا تھا، اس کا کارڈ ہاتھ میں لیتی بولی۔ کیا کیا کہہ رہا تھا اور چلا بھی گیا؟ اس کی ماں نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا۔ اماں کہتا ہے شادی کرنا چاہتا ہے مجھ سے۔ کیا اب بھی؟ یہ مرد بھی بڑی عجیب شے ہے، صحیح کہتے ان کی عقل گھٹنوں میں ہوتی ہے۔ جب یہ محبت کرتے تو دیکھتے نہیں اس کی لیلا گوری ہے یا کالی ہے۔ اماں مسکراتی ہوئی موڑی اور چارپائی پہ جا کے بیٹھ گئی۔ اماں تم میرا مذاق اڑا رہی ہو؟ وہ ذرا غصہ ہوئی۔ مذاق نہیں اڑا رہی، رشک کر رہی ہوں تمہاری قسمت پہ کہ 8 سال گزر جانے کے بعد بھی وہ تم سے تعلق جوڑنے کا دعویٰ کیے بیٹھا ہے، جبکہ اس کی زندگی میں کئی مواقع آئے ہوں گے آگے بڑھ جانے کے، مگر اس کی سوئی تم پہ ہی اٹک کے رہ گئی ہے۔ اماں نے کہا۔ اماں میں نے بہانہ تو بنایا تھا مگر وہ مان ہی نہیں رہا، میری ہاں کا جواب سننا چاہتا ہے۔ وہ پریشان زدہ بولی۔ کیوں انکار کر کے پیر پہ کلہاڑی مار رہی ہو؟ میری زندگی کا کیا بھروسہ ہے؟ تم گھر بسا لو اپنا۔ بس اماں یہ کیا کہہ رہی ہے؟ ایسا پیار کرنے والے قسمت سے ملتے ہیں، لڑکے میں کوئی کمی نہیں ہے، اور تم لوگوں کا بہانہ بنا کر اچھا رشتہ نہ گوانا، میری وجہ سے اپنی آنے والی زندگی نہ تباہ کرو۔ اماں کہتی اٹھ کر چلی گئی۔ 2 دن گزر گئے، باران انتظار کرتا رہا، شاید کوئی مثبت جواب آ جائے۔ اس کا فون بجا، جسے اٹھاتی اس نے کان کے ساتھ لگایا۔ فون سنتے ہی بھاگ کھڑا ہوا۔ ریش ڈرائیونگ کرتا وہ زیبا کے گھر پہنچا تو وہاں سوگ کا سما تھا۔ زیبا اپنی ماں کے جنازے کے پاس بیٹھی رو رہی تھی۔ تدفین کے بعد مہمانوں کے آنے جانے کا رش تھا، جس وجہ سے باران زیبا سے مل نہیں پایا۔ 2 دن بعد زیبا نے اسے اپنے پاس بلایا ملنے کے لیے۔ باران میں تم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، تمہیں میرے ساتھ نکاح آج ہی کرنا ہوگا۔ زیبا نے اپنا 2 ٹک فیصلہ سنا دیا۔ باران کی تھی خوشی کا انتہا نہ رہی تھی۔ نکاح اتنے جلدی؟ یہ ایسا مناسب نہیں لگا، ابھی تک تو اس نے اپنے دادی سے بات تک نہیں کی تھی۔ زیبا جی نکاح آج اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ میں پہلے دادی سے تو بات کر لوں۔ باران نے اپنی بات سمجھانے کی کوشش کی۔ باران تمہیں اگر مجھ سے شادی کرنی ہے تو آج ہی کرنی ہے، ورنہ تم صرف اپنا دل بہلانے آئے تھے یا پرانا بدلہ لینے کے لیے؟ آنکھیں سرخی مائل تھی، رونے کی وجہ سے تنہا زندگی گزارنا اس کے لیے بھی مشکل تھا، اس لیے باران کو فوری نکاح کا مطالبہ کیا۔ ٹھیک ہے زیبا جی، میں تیار ہوں۔ باران تو خوش تھا مگر اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ دادی کے بغیر کرنا مناسب نہیں لگ رہا تھا۔ چند بڑوں اور محلے والوں کی موجودگی میں نکاح ہوا۔ وہاں پہ کچھ لوگ چاگوئیا بھی گئی تھی جنہیں یہ عجیب سا لگ رہا تھا، کچھ تو سمجھ رہے تھے کہ بس ماں کے مرنے کی دیر تھی، بیاہ بھی رچا لیا عاشق کے ساتھ، اور کچھ تو خاموش تھے، بس ان کا ہی ذاتی مسئلہ ہے۔ خیر نکاح ہوا، مبارکباد دی سب نے اور اپنے گھروں کی طرف چل دیے۔ باران کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا اس کا خواب مکمل، وہ سچ میں اپنی محبت کو پا چکا ہے، اس کی محبت اس کی محرم بن چکی ہے جس سے وہ بالکل نا امید تھا۔ زیبا اب چلے گھر، اب آگے کی کارروائی گھر جا کر مکمل کریں گے، اس کے آگے ہاتھ پھیلاتے شوق لہجے میں کہا۔ زیبا نے مسکراتے ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ شوکت ایوان سخت غصے میں تھے جب ان کا لاڈلا پوتا انہیں بغیر بتائے شادی کر کے اس لڑکی کو گھر لے آئے جو ان سے عمر میں کافی بڑی تھی۔ وہ زیبا کو جانتے تھے جس سے باران اس کے پاس پڑھتا تھا، اور وہ ان کے ساتھ والے گھر میں بھی کافی عرصے سے رہائش پذیر بھی تھے۔ وہ سر جھکائے کھڑی تھی ان کے سامنے، باران بھی خاموش کھڑا تھا۔ باران مجھے تم سے اس حماقت کی امید نہیں تھی جو تم کر بیٹھے ہو، اتنا بڑا فیصلہ اکیلے کرتے تمہیں ہمارا خیال نہیں آیا؟ نہ تم نے ہمارا معیار دیکھا، نہ اس کا خاندان دیکھا، نہ اپنی اور اس کی عمر کچھ تو برابر کی ہوتی۔ پرسوں یہ عورت اکیلی رہتی ہے، نہ جانے کتنوں کے ساتھ دل بہلایا اور اب تمہیں پھانس لیا۔ دادی کے بولے گئے سخت سے سخت الفاظ وہ چپ چاپ سن رہا تھا، مگر ان کا آخری بولا گیا جملہ اس سے برداشت نہ ہو سکا۔ بس دادی اگر زیبا جی کے لیے جگہ نہیں تو کہہ دے، مگر یوں ان کے کردار پہ انگلی نہ اٹھائے، میں انہیں لے کے کہیں اور چلا جاتا ہوں۔ محبت کی ہے میں نے ان سے، آج سے نہیں بچپن سے۔ میں جا رہا ہوں کہتے باران زیبا کا ہاتھ پکڑتے باہر کی طرف چل دیا۔ رکو! دادی نے گرج کر روکا۔ وہ رکا، انہیں دیکھنے لگا۔ دفع ہو جاؤ اپنے کمرے میں، یہ دھمکیاں کسے لگا رہے ہو؟ گھر سے نکلنے کا نہیں کہا جو منہ اٹھا کے چل دیے؟
दादाजी जी गुस्से में कहते अपने कमरे की तरफ हो लिए। उनका ख्याल था कि बस 4 दिन में उसका दिल भर जाएगा, ये बस उसकी दिल लगी है। वो बारान का रिश्ते की बात कहीं और कर चुके थे, बस बारान से पूछना बाकी था। मगर बारान की ये हरकत उन्हें तेज दिला गई थी। देखा दादाजी मान जाएंगे, वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं। एक दिन वो आपको भी एक्सेप्ट कर लेंगे, बस जरा सब्र से काम लेना पड़ेगा। बारान ज़ैबा का हाथ थामे सीढ़ियाँ चढ़ने लगा और अपने कमरे की जानिब जाने के लिए। ज़ैबा के चेहरे पे हया की लाली बढ़ती जा रही थी, उसकी बेबाक सरगोशियां बढ़ने लगी थी। बारान ने ज़ैबा को हर वो ऐश और इशरत दी जो उसकी तवक्का से बढ़ के थी। सारी दुनिया घुमाएगी, वर्ल्ड टूर पे रहे 2 माह तक। कब 2 माह से 2 साल का अरसा गुजरा पता ही न चला। चाची और बारान के ताल्लुकात भी मामूल पे आ चुके थे, मगर ज़ैबा से वो खींचे से ही रहते थे, इसलिए वो कम ही उनका सामना करती थी। आबान भी शादी के बंधन में बनने जा रहा था, जिसको लेके दादाजी बहुत खुश थे। दादाजी आबान के लिए तो बहुत ही ज्यादा खुश है, आखिर वो भी अपनी पसंद से शादी करने जा रहा है। बारान ने तंजिया जुमला कसा था। हाँ, तो तुमसे कहीं ज्यादा बेहतर है उसकी पसंद। तुम तो पर दादा बनने का शर्त नहीं दे सकते। हाँ, अलबत्ता आबान जरूर जल्द ही हमें इस ओहदे पे फाइज कर देगा। दादाजी भी कहाँ कम थे, दू बदू जवाब दे डाला। बारान तो खामोश ही रहा, मगर पास बैठी ज़ैबा को नागवार गुजरी थी ये बात, और वो उठकर चली गई वहां से। दादाजी प्लीज, बारान ने दर्दमंदाना कहा, इस फंडर औरत के पीछे तुम अपनी जवानी बर्बाद ना कर देना, याद रखना तुम मेरी बात, दादाजी ने सिगार सुलगाते कहा। बारान बस खामोश ही रहा, और 2 साल का अरसा मजीद बीत गया। दादाजी के ताना तो अब पूरे जोर पकड़ चुके थे। आबान अब शादी नहीं करना चाहता था, और बारान किसी तौर भी ज़ैबा को छोड़ ना पाया। उसे कोई दुख तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहता था। आज बुशरा की जॉब का दूसरा दिन था। सुबह ही बारान ने उसे अपने ऑफिस में बुला लिया। तो जो फाइल मैंने तुम्हें कल बनाने के लिए दी थी, वो प्रोजेक्ट कंप्लीट किया? बारान ने कुर्सी पर बैठते संजीदा लहजे में पूछा। नहीं, बड़े आराम से बुशरा ने जवाब दिया। वाई, तुम्हारा काम करने का इरादा है या नहीं? बारान ने जरा सख्त होते कहा। इरादा तो है, मगर जो काम आप करवाना चाहते वो नहीं करना। बड़े ही निडर अंदाज में उसे देखते कहा। व्हाट मिस बुशरा, समझती क्या हो खुद को? आप मेरी एम्प्लॉय हो, मेरा काम करना आप पे फर्ज है, अंडरस्टैंड? गुस्से से टेबल पे पेन पटकते वो खड़ा हुआ, उसके पास आते गुस्से से उसे घूरता हुआ बोला। जो फाइल आपने मुझे दी थी वो 1 साल पुरानी है थी, जो तो मैं इस पे काम क्या करती? वो तो अच्छा हुआ, इतना खपने के बाद मुझे फाइल पे लिखी हुई डेट नजर आ गई। एक पल के लिए उसके गुस्से से खाई हुई, मगर फिर से अपनी ट्यून में आते उसे खरा जवाब दिया। बारान का गुस्सा जाग हुआ था। ये सब आपने मुझे तंग करने के लिए किया ना? अब उसकी आंखों में झांकती दो बदू बोली। अब दोनों के कद में 19-20 का फर्क था, इसलिए चेहरा उसके चेहरे से थोड़ा सा बराबर आ रहा था। बारान ने फौरन उसे रुख बदल लिया, जैसे कोई चोरी पकड़ी गई। नहीं, तुम्हारे साथ ऐसा कोई तकल्लुफात नहीं जो मैं तुम्हें तंग करूंगा। वो तो मैं तुम्हें चेक करने के लिए ऐसा किया था, ताकि तुम्हारी काबिलियत का पता चल सके। बारान ने थोड़ा अटकते हुए अपना जुमला मुकम्मल किया। वो लड़की तो उसकी सोच से भी ज्यादा होशियार निकली थी, कोई अलग ही शाहकार निकली। इतना तो वो जान चुका था, मगर वो भी बारान था, कैसे हार मानता? अच्छा, काबिलियत ऐसे भी चेक की जाती? मुझे एक्सपीरियंस नहीं है। तो आप मेरा अहदा भी चेंज कर सकते थे, काम से निकाल देते, मगर यूं उल्टे काम देना कहाँ का रिवाज है? वो तो एक के बाद एक घुड़कर जवाब दिए जा रही थी। बस हाथ में हवा में खड़ा करते उसकी टर करती जबान को ब्रेक लगाई। अब और कोई नया शोशा ना छोड़ दे। कितना बोलती हो, जबान नहीं थकती? वो वापस अपनी कुर्सी पर बैठा। ज्यादा मशवरा देने की जरूरत नहीं, मुझे पता है जिससे क्या काम लेना है। अगर तुम्हें मेरी पीए के तौर पे रखा गया है तो मैं इसके पीए ही रहूंगी, सख्त लहजे में कहते उसे बावर करवाया। जाओ पहले मेरे लिए ब्लैक कॉफी लाओ, मैं रोज ऑफिस आकर सबसे पहले ब्लैक कॉफी पीता हूँ। उसके बाद तुमने मेरे आगे मेरा शेड्यूल रखना है, अंडरस्टैंड? अब बाकी का काम मेरे बाद में, मेरा सर दुख रहा है। तो अपने इंटरकॉम का इस्तेमाल कीजिए, मंगवा ले कॉफी में, चपरासी नहीं रखे आपने? उसके इंटरकॉम की तरफ इशारा करती बोली। बारान ने उसे आंखें दिखाई तो चुपचाप खिसक गई वहां से। बारान तो उसके जाते ही दोनों हाथों से सर पकड़कर
पकड़ लिया। उफ, सर दुखा दिया इस लड़की ने मेरा, कौन सी आफत पड़ गई गले। ब्लैक कॉफी पीनी है इसीलिए तो इतनी कड़वे है। वो ब्लैक कॉफी पकड़े खुद से बड़बड़ाती और उसके ऑफिस में इंटर हुई थी। सर कॉफी, उसके सामने कप मग रखते कहा। थैंक्स, मसरूफ से अंदाज में मग उठाते कहा और वो बाहर की तरफ चल पड़ी। आप कहाँ चल दी? अभी दरवाजे तक पहुंची थी कि पीछे से आवाज देके फिर से रोका। क्या मुसीबत है? अब मुंह में बुड़बुड़ाते बारान की जानिब बुड़ी। यस सर, पहले मिशी के काउंटर पे जाए और मिस्टर एमए के फाइल लाए, फिर इस पे वक्त बताऊंगा क्या करना है। कॉफी का सिप लेते कहा। यस सर, खौफजदा लहजे में कहा। बारान हल्का सा मुस्काया उसके अंदाज पे, फिर लैपटॉप पे लग गया। आज तो बारान ने उसकी दौड़े ही लगवा रखी थी। कभी ये फाइल तो कभी वो फाइल, कभी फिर उस पे लंबा चौड़ा एडिटिंग। ब्रेक तक वो एक मिनट भी सुकून से टिक कर नहीं बैठी थी। अहमद ये सब कार्रवाई देख रहा था। बारान सर, क्यों मासूम सी बच्ची पे इतना काम का बोझ डाला हुआ है? थोड़ा हाथ हौला रखे सर। अहमद उसके ऑफिस में बैठा हुआ था। तुम बड़े हमदर्द बन गए हो उसके, तुमने ही रखा था उसे। बारान ने काम छोड़ते उसकी तरफ मुतवज्जा। तो बारान सर आप? अहमद बोलते रुक गया जब बारान ने उसे घूर कर कड़े तेवर से देखा। मेरा ऑफिस, मेरा स्टाफ, मेरी मर्जी। एनी प्रॉब्लम? बड़े ही ठाट से कहा था बारान ने। ओके बॉस, एज यू विश। वो अपना गोल चश्मा दुरुस्त करता खड़ा हुआ। अहमद, तुम अपने काम पे ज्यादा तवज्जो दो, इस लड़की पे नहीं, और अपनी तोंद पे भी जो बैठ बैठ कर बाहर निकल आई है। उसके बड़े हुए पेट पे टोंट मारते शरारत से कहा बारान ने। तो अहमद ने सांस अंदर की तरफ लेते मोटे गोल टोन को छुपाने की नाकाम कोशिश की, जिस पे बारान की हंसी निकली थी। अहमद बुरा मुंह बनाता हुआ चला गया। कहानी का अगला हिस्सा लेके जल्द ही आऊंगी। तब तक के लिए इजाजत। खुश रहे, खुशियां बांटे और अपनी इस बहन को दुआओं में याद रखे। सब वापस से एक बार सब्सक्राइब की रिक्वेस्ट करते हुए लाइक और शेयर का भी बटन दबा दे। अल्लाह हाफिज।